बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज फिर हम अपनी पूरी पाकिस्तानी कौम की खिदमत में हाजिर हैं और अपने पूरी पाकिस्तानी कौम के तवस्सुल से हम पूरी दुनिया के और जितने भी हमारे इस्लामी ममालिक हैं उनमें जो रहने वाले उलमा हैं उनसे मुखातिब हैं। उसमें हमारे ख़ुसूसन पाकिस्तान के उलमा भी हैं, क्योंकि हम पूरी दुनिया के उलमा से मुखातिब हैं, क्योंकि हम इस्लामी ममालिक के जितने भी सरबराह हैं उनसे तो कोई तवक्को नहीं रखते और ना ही उनसे अभी हमारी कोई तवक्कुआत हैं, क्योंकि वो सिर्फ़ खोखले हैं। वो खोखले बयानात दे सकते हैं, उनके अंदर वो जिगर ही नहीं है कि वो जाके इसराइल का मुकाबला कर सकें। और हमारे पाकिस्तान के जो हुक्मरान हैं उनकी भी मिसाल ऐसी ही है, उनके अंदर भी वही हालत है। वो सिर्फ बयानातबाजी से काम चला सकते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं कर सकते। तो हम अपने उलमा से तवक्को इसलिए रखते हैं कि उनको पता है, वो हर चीज़ जानते हैं, हर चीज़ उनके इल्म में। तो इसलिए हम अपने पूरे उलमा से ख़ुसूसी दरख्वास्त करते हैं, खुदा के लिए मेहरबानी करें, फ़लस्तीन के मसले पर कोई गौर व फिक्र करें, उनके ऊपर कोई तवज्जो दें। अभी आप हर तरह की वीडियो भी देख रहे हैं और सारी सूरत हाल भी आपके सामने, उसके बाद भी आप इतने खामोश तमाशाई क्यों बने हुए हैं, ये बात हमें समझ में नहीं आ रही। पूरी दुनिया के उलमा सिर्फ और सिर्फ तमाशाई बने हुए हैं, वो खड़े होने का नाम ही नहीं ले रहे। पता नहीं उनको किस चीज़ ने रोक रखा है। अगर आज आप लोग नहीं खड़े होते तो कल क़यामत के दिन हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सामना कैसे करेंगे? क्या वो आप लोगों से जवाब नहीं मांगेंगे? मांगेंगे, क्योंकि फ़लस्तीन में जो बच्चे शहीद हो रहे हैं, क्या वो अल्लाह की बारगाह में खड़े होके अपने अल्लाह से ये शिकायत नहीं करेंगे, शिकवा ये नहीं करेंगे? बिल्कुल करेंगे। तो उस टाइम आप लोगों के पास क्या जवाब होगा? कोई भी जवाब नहीं होगा। आपके पास शर्मिंदगी के सिवा कुछ नहीं होगा। ये बातें आपके इल्म में और आप अच्छी तरह इनको जानते हैं, लेकिन उसके बाद भी आप खामोश तमाशाई बने हुए हैं। हर जगह बैठ के बड़ी बड़ी बातें करते हैं, लेकिन जब कोई करने का काम आता है तब आप लोग कुछ नहीं करते। आपस में एक दूसरे का खून बहाना हो तो सबसे आगे होते हैं। अगर कई मजलूमों की मदद करनी हो तो फिर सबसे पीछे चले जाते हैं। तो ये सबसे बड़ा अफसोस का मकाम है। अफसोस होता है आज भी फ़लस्तीन की आवाम के ऊपर जिस तरीके से बम बरसाए गए और मासूम बच्चों को शहीद किया गया, उसके ऊपर आप लोगों की आंखें बंद हैं। आप लोगों के बच्चे जो है ना बाहर दूसरी यूनिवर्सिटियों में तालीम हासिल कर रहे हैं, इल्म हासिल कर रहे हैं, तो ऐसे इल्म का क्या करोगे भाई? लोगों को सिर्फ बेवकूफ़ बनाना है। जब आप मासूमों की मदद नहीं कर सकते, जालिम के सामने खड़े नहीं हो सकते, अब कोई मुझे बुरा कहता है भले कहे, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन हमारा दिल जल रहा है। तो आप जब सब चीज़ जानते हुए आपके पास हर इल्म है, अल्लाह पाक ने आपको इतना इल्म अता फरमाया है
کہ آپ لوگوں کو جب بتا رہے ہوتے ہیں تو پھر آپ لوگ خود اس کے اوپر تماشائی کیوں نہیں بنے ہوئے ہیں کہ جب ظلم کے خلاف ہمیں کھڑا ہونے کا حکم ہے تو پھر ظلم کے خلاف کھڑے کیوں نہیں ہوتے؟ بڑے بڑے جدید علماء ہیں، لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہیں ان کے ساتھ، لیکن کچھ نظر ہی نہیں آ رہا، سب سوئے پڑے۔ اور کل قیامت کے دن جو ہمارے فلسطین کے معصوم شہید ہو رہے ہیں، وہ قیامت کے دن آپ لوگوں کا گریبان ضرور پکڑیں گے، کیونکہ وہ ہمارے وجود کا حصہ ہیں۔ جبکہ ہمارے پیارے نبی کا یہ فرمان ہے کہ مسلمان کا بھائی ہے، چاہے وہ دنیا کے کسی بھی کونے میں بستا ہو، اگر اس کے اوپر ظلم ہوتا ہے تو یقیناً وہ ہمارے اوپر بھی ظلم ہے۔ تو اگر اس کی تکلیف کا ہم احساس نہیں کر سکتے تو پھر ہم انسان کہلانے کے بھی قابل نہیں۔ ہم اپنے آپ کو وہ بھلے جتنا بڑا انسان کہتے رہیں، لیکن ہم انسانیت کے نام پہ دھبا ہیں، ہمارے اندر ذرا سی بھی انسانیت نہیں ہے۔ کیونکہ اتنے دنوں سے یار ذرا افسوس کا مقام ہے، اتنے دنوں کے اندر اگلوں نے ان کا کھانا پینا بند کر دیا، ہر چیز ان کی بند کر دی، ان کو محصور کر کے رکھ دیا۔ اس کے بعد ہم جو ہے نا صرف اور صرف بیانات سے کام چلا رہے ہیں، اس کے علاوہ کچھ کرنے کی طاقت ہی نہیں ہے۔ ایسا لگتا ہے جیسے ہاتھ پاؤں کٹے ہو گئے، بالکل لنگڑے لولے ہو گئے۔ آج کوئی آپ کے بچوں کو تھوڑا سا کوئی تھپڑ مار دے، آپ اس کی جان لینے کو آ جاتے ہیں، لیکن یہاں لوگوں کو، جوانوں کو، بوڑھوں کو، ہماری دوسری بہنوں کو اور خصوصاً بچوں کو بے دردی کے ساتھ ان کو شہید کیا جا رہا ہے۔ وہاں کے اوپر، وہاں تو آپ لوگوں کے منہ سے کچھ نکل ہی نہیں رہا ہے، آپ کھڑے بھی نہیں ہو رہے۔ افسوس کا مقام، ہر طاقت آپ کے پاس ہے، کسی چیز کی کمی نہیں ہے، لیکن پھر بھی آپ خاموش تماشائی بنے ہوئے۔ افسوس کا مقام ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیں، قیامت کے دن وہ معصوم بچے جو بے گناہ شہید ہو رہے ہیں، وہ قیامت کے دن آپ کا گریبان ضرور پکڑیں گے، کیونکہ آپ ہر چیز کو جانتے ہوئے بھی خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ تو پھر آپ ان معصوم بچوں کا سامنا کیسے کریں گے؟ اللہ کی بارگاہ میں کیا وضاحتیں پیش کریں گے؟ اور لیکن اتنا ہے کہ وہاں کوئی وضاحت چلے گی نہیں، یہ ہم سے آپ بہتر جانتے ہیں۔ بقایا آپ کی مرضی ہے، ہم مجبور ہیں، کیونکہ ہم کو قدم اٹھائیں گے تو ہم دہشت گرد بن جائیں گے۔ تو آپ کھڑے ہوں گے تو ہم خوشی کے ساتھ آگے بڑھ سکیں گے۔ تو مہربانی کریں، ہم یہ پوری دنیا کے علماء سے درخواست کرتے ہیں کہ مہربانی کر کے جاگ جائیں۔ آخرکار ایک دن مرنا ہے، جان سب کی نکلنی ہے، پھر اللہ کے حضور بھی پیش ہونا ہے۔ تو کہیں ایسا نہ ہو کہ وہاں رسوائی ہو۔ یہاں تو لاکھوں لوگ ہاتھ چومنے والے مل جائیں، لیکن وہاں جا کے اگر رسوائی ہوگی تو بہت مشکل ہو جائے گی۔